अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग मैं सुबह 11:30 से स्टार्ट कर रही हूँ। इस टाइम पे मैं अजान को बस स्टॉप पे छोड़ने के लिए जा रही थी और आयरा जो है एज़ यूजुअल अपनी सब चीज़ें साथ लेकर आई है। अजान को छोड़कर थोड़ी देर के लिए मुझे सेव ऑन जाना है, मुझे कुछ चीज़ें ख़रीदनी हैं और साथ साथ हम अपनी बात भी कंप्लीट कर लेंगे। आज हम बात करेंगे इंडिपेंडेंस की। इंडिपेंडेंस सिर्फ फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं होती, बल्कि अपनी ज़िंदगी के डिसीजंस खुद लेना, जज्बाती तौर पर मजबूत होना और अपने ऊपर कंट्रोल रखना भी इंडिपेंडेंस होती है। ज़िंदगी में आज़ादी बहुत ज़रूरी है, चाहे वो पर्सनल हो, प्रोफेशनल हो या सोशल लाइफ में हो। इमोशनल इंडिपेंडेंस को पहचानें, अपनी ज़रूरतों को, जज्बात को और गोल्स को समझें। सेल्फ रिफ्लेक्शन के लिए जर्नलिंग और मेडिटेशन एक्सरसाइजेस बहुत ज़रूरी हैं। अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाएं और अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलें। अपनी लाइफ में छोटे छोटे गोल्स को सेट करें, अपनी अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट करें और पॉजिटिव लोगों के साथ रहें। याद रखें कि जब तक आप नेगेटिव लोगों के साथ रहेंगे वो कभी भी आपको आगे नहीं बढ़ने देंगे। आपकी किसी भी अचीवमेंट पे वो आपको हमेशा डिस्करेज करेंगे और इस फीलिंग से आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि सराउंड योर सेल्फ विद द पीपल यू लव। अपने फेलियर से सीखें और आगे बढ़ें। ये आपकी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। आपकी इमोशनल इंडिपेंडेंस के लिए भी बहुत ज़रूरी हैं। छोटी छोटी बातों पे हौसला मत हारें। अगर अभी नहीं हुआ तो नेक्स्ट टाइम हो जाएगा, और अगर नेक्स्ट टाइम नहीं हुआ तो उसके बाद हो जाएगा। सो कीप ट्राइंग। इमोशनल इंडिपेंडेंस के साथ फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस भी बहुत ज़रूरी है। अपने एक्सपेंसेस को ट्रैक करें, एक लिस्ट बनाएं, बजट बनाएं जिसमें आप देख सकें कि कहाँ पे आप सेविंग कर सकते हैं। थोड़ी थोड़ी करके आप सेविंग करें और अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करें। अगर आपके पास एजुकेशन है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है, आप घर बैठ के भी कुछ ना कुछ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको अपने घर से बाहर ही जाना है, आप अपने घर से भी बैठ के बिजनेस कर सकते हैं। ऐसा कोई भी स्किल आप में हो, जैसे कि कुकिंग है, अगर आप किसी को पढ़ा सकते हैं, या पेंटिंग कर सकते हैं, या आप सिलाई कर सकते हैं, इस तरह के छोटे छोटे स्किल्स अपने अंदर ढूंढें और उनको यूटिलाइज करें। मगर ये सब करने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास सेविंग हो, क्योंकि कर्जा लेके, डेप्थ लेके तो ये करना फ़ायदेमंद नहीं होगा। इस बात पे फोकस करें कि आपको सोच समझ के पैसे खर्च करने हैं और कर्जे से बचना है। प्रैक्टिकल स्किल्स जो होती हैं ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। कुकिंग है, क्लीनिंग है, टाइम मैनेजमेंट और घर के छोटे मोटे काम सीखना बहुत ज़रूरी है। और सेल्फ रिलायंस के लिए अपने प्रॉब्लम्स खुद सॉल्व करें। मसलन इंटरनेट से मदद लें। आजकल गूगल पे इतना कुछ आ गया है, आप बैठ के अपने घर पे रिसर्च करें। अगर आपको लगता है कि मेरे से कोई प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो रही या ये मसला है, तो आप उसको गूगल करें। ट्राई करें कि अपनी प्रॉब्लम को पहले खुद ही सॉल्व करें, और अगर आपको ऐसा लगता है कि आप नहीं कर सकते तो फिर किसी की हेल्प लें। किसी की हेल्प लेना कोई बुरी बात नहीं है, कुछ गलत नहीं है इसमें, मगर पहले आप खुद ट्राई करें अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने की। एक दफ़ा कोई चीज़ गलत हो सकती है, 2 दफ़ा हो सकती है, 3 दफ़ा हो सकती है, आखिरकार आपको जीत मिलेगी। अपने फैसलों की जिम्मेदारी उठाएं, चाहे रिजल्ट कुछ भी हो, क्योंकि नाकामी के बाद हमेशा जीत होती है। रिश्ते हमारी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं, मगर हर रिश्ते के साथ एक हेल्दी बाउंड्री कायम करें। बाउंड्री बनाना बहुत ज़रूरी है, इससे आप कोड पेंटेंट नहीं होते, अपनी आज़ादी को बरकरार रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने हर किसी की हाँ में हाँ मिलानी है। अगर आप बिज़ी हैं उस टाइम पे, तो आप उनसे एक्सक्यूज़ कर सकते हैं कि इस टाइम पे मैं बिज़ी हूँ, आज मैं आपसे नहीं मिल सकती, मैं आपसे कल मिल सकती हूँ। मैंने अपने पिछले व्लॉग्स में भी आपको बताया है कि लर्न टू से नो, क्योंकि जब तक आप नो कहना नहीं सीखेंगे, आप आगे नहीं बढ़ेंगे। और इन सब टाइप्स की इंडिपेंडेंस के साथ एक फ़िज़िकल इंडिपेंडेंस भी होती है। फ़िज़िकल इंडिपेंडेंस ऐसे होती है कि आप अपना लाइफस्टाइल जो है वो हेल्दी रखें, अच्छा खाएं, रेगुलर एक्सरसाइज करें, डॉक्टर के पास जाएं और अपने एनुअल चेकअप ज़रूर करवाएं। सेल्फ केयर आपको मेंटली और फिज़िकली मजबूत रखता है और फिज़िकल इंडिपेंडेंस में मदद करता है। और सेल्फ इंडिपेंडेंस का मतलब ये नहीं है कि आप सब कुछ अकेले करें। ज़रूरत पड़ने पे आप किसी की मदद मांग सकते हैं, और किसी से हेल्प लेना भी एक स्किल है, चाहे वो दोस्तों से हो, फैमिली से हो या किसी प्रोफेशनल से हो। एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सिस्टम बहुत ज़रूरी होता है, जो आपको मेंटल और फिजिकल तौर पे सपोर्ट करता है।
ان سب چیزوں کے ساتھ آپ اپنے بچوں کو بھی انڈیپینڈنٹ ہونا سکھائیں، ان کو سیلف ریلائنٹ بنائیں، جیسے کہ انہیں ڈیسیشنز لینا سکھائیں، لائف سکل سکھائیں اور اپنی پرابلمز خود سولو کرنے کی انکریجمنٹ دیں۔ یہاں پہ میں بالکل بھی یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ بچوں کو فریڈم دیں، کیونکہ آپ بچوں کو فریڈم دیں گے تو بچے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ اپنی گائیڈنس میں رہ کے انہیں سپورٹ کریں اور سکھائیں کہ ان کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا نہیں۔ اپنے بچوں کو سپورٹ کریں اور انڈیپینڈنٹ رہنے کے لیے اسپیس بھی دیں۔ اور یاد رکھیں کہ آزادی جو ہے، انڈیپینڈنس جو ہے، وہ ایک سفر ہے، منزل نہیں۔ ہر چھوٹی کامیابی کو سیلیبریٹ کریں اور اسے پازیٹیو طریقے سے دیکھیں۔ انڈیپینڈنٹ ہونا ایک کنٹینیوس پروسیس ہے جو وقت اور صبر مانگتا ہے، تو پیشنٹ رہ کے آپ اس چیز پہ کام کریں، اپنی سکلز پہ کام کریں اور خود کو انڈیپینڈنٹ بنائیں۔ اور جب آپ اپنے آپ کو خود انڈیپینڈنٹ بنائیں گے تو آپ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا چینج دیکھیں گے۔ اپنی سیلف موٹیویشن بڑھائیں، اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں، اپنی لائف کے گول سیٹ کریں، انہیں اچیو کرنے کے لیے سٹیپ بائی سٹیپ کام کریں۔ ایک جرنل رکھ لیں یا پلانر رکھ لیں اور اس پروسیس کو آسان بنائیں۔ اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ اپنی چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو سیلیبریٹ کریں، اپنی اچیومنٹس کو سیلیبریٹ کریں۔ ٹائم مینجمنٹ سیکھیں، کیونکہ ٹائم مینجمنٹ انڈیپینڈنس کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ میں ہمیشہ اپنے ٹائم کو مینج کرتی ہوں، اپنی جرنل میں لکھتی ہوں کہ میرے آج کے ٹاسک کیا ہیں اور میں ان کو کمپلیٹ کرتی ہوں۔ میں سارے ٹاسک ایک دن میں نہیں رکھتی، کیونکہ ہمیشہ سٹیپ بائی سٹیپ چلتی ہوں۔ اپنی ہر چیز کو پلان کریں تاکہ کام اور پرسنل لائف کو آپ بیلنس کر سکیں۔ اپنے ضروری کاموں کو پہلے ختم کریں اور انہیں ٹائم پہ ختم کریں۔ یہ انڈیپینڈنس کی طرف ایک بہت امپورٹنٹ قدم ہے۔ سیلف ڈسپلن زندگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ ڈسٹریکشن سے دور رہیں اور اپنے کام پہ فوکس کریں۔ ڈیلی ہیبٹس کو اپنائیں، ان کو ڈیولپ کریں۔ آپ کی زندگی بہت زیادہ آرگنائزڈ ہو جائے گی اور سٹریس فری ہو جائے گی۔ صبح جلدی اٹھنے سے ایک تو دن میں برکت ہوتی ہے اور آپ کا ہر کام ٹائم پہ اور جلدی ختم ہو جاتا ہے۔ زندگی کے مشکل وقت میں حوصلہ نہیں چھوڑنا چاہیے، بلکہ اس وقت کو سیکھنے کا موقع سمجھنا چاہیے۔ ان چیلنجز کے دوران آپ اپنی مینٹل ہیلتھ کا بھی خیال رکھیں، کیونکہ یہ بھی بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ آپ سیلف کیئر، میڈیٹیشن اور پازیٹیو تھنکنگ بھی رکھیں۔ آپ باہر لوگوں سے مل کے بھی اپنی نالج اور سکلز کو بڑھا سکتے ہیں۔ نیٹ ورکنگ سے آپ کو بہت زیادہ اپرچونیٹیز ملتی ہیں جو آپ کو انڈیپینڈنٹ بننے میں مدد کرتی ہیں۔ جب آپ اپنا نیٹ ورک اسٹرانگ کریں گے تو وہ سپورٹ سسٹم جو ہوگا، وہ جو نیٹ ورک ہوگا، آپ کو ہیلپ کرے گا اور اسی طرح آپ بھی ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ خاص طور پہ لیڈیز کو آج کل انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے۔ کچھ نہ کچھ سورس آف انکم ان کا ہونا چاہیے جو صرف ان کی ذات کے لیے ہو۔ تو آپ کے پاس کوئی بھی اپرچونیٹی آئے یا ہے تو اس کو اویل کریں اور آگے بڑھیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی اور ٹاپک پہ بات کروں تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور سجیشن دیا کریں۔ شاپنگ ہماری کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ لینے تو میں 2 چیزیں آئی تھی، مگر میں نے آپ کو بتایا جب آئرہ ساتھ آتی ہے تو بہت مشکل ہو جاتی ہے شاپنگ کرنی۔ میں ہمیشہ ٹرائی کرتی ہوں کہ ایان اذان جب اسکول گئے ہیں تو تب آؤں، مگر آئرہ بھی اسکول نہیں جاتی تو وہ میرے ساتھ ہی ہوتی ہے۔ آج تھرسڈے ہے اور ایوری تھرسڈے کینیڈا میں ارلی ڈسمسل ہوتا ہے، تو بچے جلدی گھر آ جاتے ہیں۔ اس ٹائم پہ میں سوچ رہی ہوں بچوں کے لیے کیا بناؤں، کیونکہ بچے جو ہے نا کھانے میں بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی میرے جو چھوٹے موٹے کام رہ گئے تھے وہ کمپلیٹ کروں گی اب میں۔ آئی ہوپ آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا تو اسے لائک کر دیں، اور اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ایک چھوٹا سا کمنٹ ضرور کیا کریں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھ کر۔ سبسکرائب کرنے کے لیے اس لیے میں کہتی ہوں کیونکہ میرے ابھی بھی 80% لوگ ایسے ہیں جو ویڈیوز دیکھتے ہیں، میرے ولاگس دیکھتے ہیں، مگر ابھی تک انہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا۔ آپ سب کی پیاری پیاری دعاؤں کے لیے بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ جیسے آپ مجھے سپورٹ کریں، مجھے اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں تاکہ میں آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بنا سکوں۔ آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں ملیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔